इश्क कातिल से भी मकतूल से हमदर्दी भी, ये बता किससे मोहब्बत की जजा मांगेगा। सजदा खालिक को भी इबलीस से याराना भी, महशर में किससे अकीदत का सिला मांगेगा। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो ज़िंदगी के हवाले से है कि ज़िंदगी है क्या। ज़िंदगी की हकीकत को समझना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है। उसको बग़ैर समझे गुजारते चले जाना, बहुत सारे उलझनों का शिकार बन जाता है इंसान, मकसद हयात को हासिल करने में नाकाम रहता है, अपनी ज़िंदगी को पुरसुकून करने में नाकाम रह जाता है। देखें, अक्सर जुमला आपने पढ़ा होगा, कहीं लिखा होता है कि ज़िंदगी मौत की अमानत है। ये जुमला आज तक मुझे समझ में नहीं आया। अक्ल इंसानी की तहकीक, साइंस की तहकीक ज़िंदगी को मुख्तसर करके यहाँ तक ले आती है कि आपके पैदा होने और मर जाने के दरमियान का जो हिस्सा है उसे ज़िंदगी कहते हैं, लेकिन ईमान इसकी नफ़ी करता है। ईमानी तालीम जो है वो कहती है कि ज़िंदगी जो है वो आगे चलने का नाम है। ये जो हिस्सा है दुनियावी ज़िंदगी का, वो ज़िंदगी का एक हिस्सा है जिसको हम उम्र कहते हैं। उम्र और ज़िंदगी में फ़र्क करता है ईमान। ये एक हिस्सा है ज़िंदगी में, हमें उम्र का एक हिस्सा दिया गया है इसलिए ताकि उस उम्र के हिस्से में रहते हुए हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें। उस उम्र के दौरानिए में ज़िंदगी पे हमें काम करना है। तो ज़िंदगी जो होती है वो होती है रूह की, उम्र जो होती है वो होती है जिस्म की। जिस्म को मौत आ जाती है, रूह को कभी मौत नहीं आती। रूह तो मुंतकिल हो जाती है आगे अपने अमाल के साथ, अपने अमाल को लिए हुए। तो ज़िंदगी आसान उस वक्त बन सकती है जब हम ज़िंदगी की हकीकत को समझ पाएंगे, ज़िंदगी से जुड़े मामलात को समझ पाएंगे, उन चीज़ों को समझ पाएंगे जो हमारी ज़िंदगी से वाबस्ता हैं, और उनको भी समझना होगा जो हमारी उम्र के साथ वाबस्ता हैं। हमें उन चीज़ों को तरजीह देनी होगी, अपनी तरजीहात का मरकज़ बनाना होगा जो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है, ना कि हमारी उम्र का। अगर हम उन चीज़ों को तरजीह देते चले गए जो हमारी उम्र का हिस्सा हैं तो हम ज़िंदगी में उलझन का शिकार बन सकते हैं। हमारी ज़िंदगी की रफ्तार सुस्त रवि का शिकार बन सकती है, हमारी ज़िंदगी में परेशानियाँ आ सकती हैं, मुश्किलें आ सकती हैं, इस वजह से कि हम दानिस्ता या नादानिस्ता तौर पर उन चीज़ों को ज़्यादा फोकियत देने लग जाएं जो हमारी ज़िंदगी से नहीं बल्कि उम्र से वाबस्ता हैं। अल्लामा इकबाल का एक वाक़या है। अल्लामा इकबाल किसी के घर में एक बूढ़ी औरत थी, उनके घर में किराए पे रहा करते थे। तो अल्लामा इकबाल से किसी ने कहा कि ये घर जो है बिल्कुल नाजुक कंडीशन के अंदर है, इसकी छत नाजुक है, आप क्यों रह रहे हैं ऐसे घर में, जबकि आप तो पूरा किराया अदा कर सकते हैं, इस किराए में आपको कोई और मकान मिल सकता है। तो अल्लामा इकबाल ने जवाब दिया कि कोई और आकर इस घर में नहीं रहेगा, क्योंकि ये घर बोसीदा हो चुका है और वो जो औरत है वो बेवा है, उसका गुज़र सफ़र जो होता है वो इस किराए के मकान के पैसों से होता है। मैं इसलिए इस घर में रुका हुआ हूँ कि मैं उनको जो पैसे अदा करता हूँ उनसे उनके घर का चूल्हा जलता है। ये वो अमल था जो ज़िंदगी से जुड़ा हुआ था। अगर वो घर शिफ्ट कर लेते दूसरा सहूलतें देखकर तो वो उनकी उम्र से जुड़ा रहता। तो हमें ये देखना होगा कि हमारी तरजीहात का मरकज़ जो है वो कौन सी चीज़ें हैं, हमें तयन करना होगा अपनी तरजीहात का। मादी चीज़ें बहुत सारी हैं, सबसे पहले पैसा है। अगर हमारे किसी की तरफ पैसे रह जाते हैं, रुक जाते हैं, वो देने की पोजीशन में नहीं होता, हम बहुत सख्ती बरतते हैं उस पर, हम अपना बिहेव चेंज करते हैं, हम किस हद तक चले जाते हैं वो आप सबको पता है। उससे पैसे निकलवाने के लिए अगर वो अपने सर परेशानी लेकर हमें अपनी रकम वापस कर देता है तो वो रकम भी हमारी उम्र के हिस्से तक हमसे जुड़ी रहती है। लेकिन अगर हमने उसको गुंजाइश दे दी, हमने उसको वक्त दे दिया, यहाँ तक कि अगर हमने उसको वो रकम माफ़ भी कर दी, तो वो जो अमल है वो आपकी ज़िंदगी से जुड़ जाता है, वो अमल आपके साथ आगे जा सकता है, वो पैसा आपके साथ आगे नहीं जा सकता जो सख्ती करके आप किसी से वसूल कर लेते हैं। लेकिन ये देखना होगा कि सामने वाला है किस कंडीशन में। बगैर किसी ठोस वजह के तो कोई इंसान भी अपने पैसे ज़ाहिर है किसी को नहीं छोड़ सकता।
تو مطلب کہنے کا یہ کہ آپ دیکھتے جائیں، سمجھتے جائیں زندگی کے ہر لمحے میں. مثال کے طور پر اگر کسی نے 50,000 کا 1,00,000 کا فون خرید لیا ہے اور وہ اس فون سے محبت کرنے لگ گیا، اس کو اتنی ترجیح دینے لگ گیا، خدا نہ خواستہ اس کا فون گر جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے، گم ہو جاتا ہے، چوری ہو جاتا ہے، تو وہ اپنی زندگی کے کتنے دن مایوسی میں گزارے گا اس فون ٹوٹنے کی وجہ سے، کیونکہ اس نے اس فون کو اپنی زندگی کا حصہ سمجھ لیا تھا، حالانکہ وہ اس کی عمر کے حصے تک وابستہ تھی. اسی طریقے سے جو مادی چیزیں ہیں ان کو اتنی اہمیت دیں جتنی وہ دینے کے لائق ہیں. آپ کا بیہیویئر جو ہے وہ معنی رکھتا ہے، آپ کا اخلاق معنی رکھتا ہے. جو کوئی مادی چیز آپ کے بیہیویئر پہ، آپ کے اخلاق پہ، آپ کے رویے پہ اثر انداز ہونے لگ جائے اس کو چھوڑ دیا کریں. کوئی بھی چیز آپ کا بیہیویئر چینج نہیں کر سکتی، کیونکہ بیہیویئر، اخلاق آپ کی زندگی کا حصہ ہیں. دیکھیں، عمر سے وابستہ چیزوں کو اہمیت دیتے دیتے، فوقیت دیتے دیتے ہو سکتا ہے کہ کوئی بھی انسان دنیا کا امیر ترین انسان بن جائے، بل گیٹس بن جائے، لیکن پھر بھی وہ عبدالستار ایدھی کی جگہ نہیں لے سکتا، وہ مقام حاصل نہیں کر سکتا جو عبدالستار ایدھی کا ہے، کیونکہ انہوں نے ان چیزوں کو فوقیت دی جو زندگی سے وابستہ ہوا کرتی ہیں. انسان مادی چیزوں کو حاصل کرتا چلا جائے، امیر تر بنتا چلا جائے، ایلون مسک تک بن جائے جو دنیا کا دوسرے نمبر پر امیر ترین انسان ہے، لیکن علامہ اقبال بننے کے لیے آپ کو اپنی خودی پہ کام کرنا ہوگا، اپنی صفات پہ کام کرنا ہوگا، اپنی ذات پہ کام کرنا ہوگا. شاید کچھ لوگ ہی جانتے ہوں گے کہ اینڈریو کارنیگی کون تھا. وہ بل گیٹ سے پہلے امریکہ کا جو ہے امیر ترین شخص تھا، لیکن علامہ اقبال سے سب واقف ہوں گے کہ علامہ اقبال کون تھے، اور ان کا نام اور ان کا کام قیامت تک جاری رہنے والا ہے. تو آج سے یہ دیکھیں، یہ تو چند چیزیں ہیں، لیکن ہماری زندگی میں اکثر ایسے مواقع آتے رہتے ہیں تقریباً روزانہ. تو آپ نوٹ کیا کریں، آپ جائزہ لیا کریں کہ ہم اپنی ترجیحات میں کن چیزوں کو شامل کر رہے ہیں، ان کو جو ہماری عمر سے وابستہ ہیں یا پھر ان کو جو ہماری زندگی سے وابستہ ہیں. اگر آپ اپنی زندگی سے وابستہ چیزوں کو اہمیت دیتے چلے جائیں گے تو آپ اپنی زندگی کو آسان تر بناتے چلے جائیں گے، لیکن اگر آپ ان چیزوں کو اہمیت دیتے چلے جائیں گے جو عمر سے وابستہ ہے تو آپ اپنی زندگی کو یعنی بدتر بناتے چلے جائیں گے. آپ محتاج ہو جائیں گے ان چیزوں کے، وہ چیزیں آپ کی زندگی پر اثر انداز ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ کی زندگی کو ڈسٹرب کرنا شروع ہو جائیں گی، آپ کے رشتوں کو، آپ کی صفات کو، آپ کے بیہیویئر کو. ان کا اثر آپ کی ان چیزوں پہ نہ پڑے، اس لیے آپ ان کو اتنی ہی اہمیت دیں جہاں تک وہ اہمیت دینے کی حامل ہیں. تو پہلے آپ یہ سمجھیں کہ زندگی آپ کی روح سے جڑی ہوئی ہے اور عمر آپ کی جسم سے جڑی ہوئی ہے. زندگی کے تقاضے کچھ اور ہیں، عمر کے کچھ اور ہیں. ان چیزوں کو سمجھتے ہوئے ان کو اتنی اہمیت دینا اور پھر اس طریقے سے بیہیو کرنا، اس طریقے سے زندگی میں آگے بڑھتے چلے جانا آپ کی زندگی کو آسان بنا سکتا ہے.